बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। मैं यहाँ पे आज विजिट पे आया हूँ DHQ हॉस्पिटल में, और तमाम जो हमारे चेयरमैन साहब हैं BOG के और मेम्बरान हैं और हमारे MD और MD साहिबान और जितने भी लोग हैं जो कि इसमें काम कर रहे हैं, इसके अंदर मुख्तलिफ डिपार्टमेंट में हमारे डॉक्टर साहिबान और हमारे जिम्मेदारान, मैं उनका शुक्रिया अदा करता हूँ कि एक जो हमारा प्रोसेस चल रहा है हेल्थ को प्रमोट करने का और हेल्थ फैसिलिटी को बेहतर करने का आवाम के लिए, पूरे सूबे में भी हमने जो कमियां थी इंशाल्लाह उसके लिए हमने उन एरियाज के अंदर वो फैसिलिटीज देने के लिए तमाम वो मंजूरी करके बहुत सारा काम हो चुका है, बहुत सारा हो रहा है। अब मैं बिलखसूस डी खान पे अगर बात करूं तो डी खान में हमारा सबसे बड़ा इशू ये था कि हमारे जो हॉस्पिटल से दोनों वो प्रॉपर एक तो मुफ्ती महमूद वाला जो हॉस्पिटल है प्रॉपर फंक्शनल नहीं था, उसमें भी काफी फैसिलिटीज आ गई और उसकी वजह से जो हमारा रश है इसके ऊपर वो डिवाइड हो गया है। और मजीद भी इंशाल्लाह जितनी भी इक्विपमेंट्स हैं, ऑपरेशन थिएटर्स हैं जहाँ बनाए गए हैं, इक्विपमेंट जो है मशीनरी जो है वो मुहैया कर दी गई है, मुख्तलिफ और वार्ड बन गए हैं, ICU के वार्ड और बन गए हैं, ट्रामा एक्सटेंड हो गया है, तो मैक्सिमम मरीजों को फैसिलिटेट करने के लिए इंशाल्लाह हमारे पास सहूलियात बहुत बेहतर तरीके से मौजूद है। मजीद HR की कमी है, अब जो हमारा बेड स्ट्रेंथ बढ़ गई है दोनों अस्पतालों की, उसमें HR की कमी भी पूरी हो जाएगी और बजट उसके मुताबिक जब मिलेगा तो लोगों को बेहतर सहूलत देने के लिए हमारे पास हर तरह के वसाइल होंगे, फाइनेंशियल वसाइल भी होंगे, HR के भी वसाइल होंगे और साथ साथ हमारे पास फिजिकली जो है वो लोगों को अकोमोडेट करने के भी इंशाल्लाह वसाइल होंगे। डी खान में बर्न सेंटर बन रहा है, किडनी सेंटर हो रहा है, ट्रामा सेंटर जो है वो भी एक्सटेंड हो चुका है, ICU वार्ड नए बन गए हैं, मजीद बन रहे हैं, और साथ में कार्डियक का जो है 2 अस्पताल जो है डी खान के अंदर वो भी तमाम काम हो चुका है, सिर्फ रिक्वायरमेंट रहती है, इसके बाद इंशाल्लाह वो भी शुरू हो जाएगा। इसके अलावा बहुत सी और फैसिलिटी है उनमें बड़ा अच्छा काम हो रहा है और इंशाल्लाह मैंने इनको बताया है और हमेशा मैंने एक बात की है कि कलेक्टिव एफर्ट के साथ जो है जब हम काम करते हैं तो इंशाल्लाह अच्छे रिजल्ट भी आते हैं। और एक बात यह है कि हेल्थ के ऊपर हमारी जीरो टॉलरेंस इसलिए है कि हेल्थ के साथ लोगों की जिंदगी वाबस्ता होती है। किसी भी और डेवलपमेंट काम की निस्बत जो हेल्थ फैसिलिटीज है उनको सूबे में भी, मुल्क में भी और अपने शहर में भी बेहतरीन से बेहतरीन करना है। इंशाल्लाह उस पर हम काम कर रहे हैं और इंशाल्लाह मुझे पूरी उम्मीद है कि एज ए टीम ये जो काम शुरू है इंशाल्लाह आगे जाकर इंशाल्लाह डी खान के लोगों से हमारा ये वादा है कि किसी भी तरह की किसी भी इलाज के लिए डी खान के लोगों को इंशाल्लाह इस तरह बहुत सी चीजों में अभी इलाज होना शुरू हो गया, नहीं जा रहे, अब किसी तरह के किसी इलाज के लिए भी जो है वो हमारे लोग डी खान से रेफर नहीं होंगे बल्कि और लोग इंशाल्लाह रेफर होकर इंशाल्लाह डी खान में आके अपना इलाज करेंगे और उनके लिए हम सहूलियात उनको देंगे। तो मैं समझता हूँ कि हमारा डी खान में हमारा नर्सिंग का और उसका अपना कॉलेज बन गया है, हमारे पास काफी पैरामेडिसिन जो फुदान होती है वो भी यहाँ पे पूरी होगी अब, और इंशाल्लाह डॉक्टर्स के हवाले से, HR के हवाले से, टेक्नीशियंस के हवाले से जितनी भी ये चीजें हैं वो इंशाल्लाह पूरी करके हम इंशाल्लाह डी खान के लोगों को और फिर जो भी लोग डी खान आते हैं इलाज के हवाले से इंशाल्लाह उनको भरपूर सहूलियात देंगे। शुक्रिया। जो सबसे पहली चीज है वो जो इम्प्लीमेंट होने वाली पहली चीज है वो ये है कि कैपेसिटी बिल्डिंग जो है बड़ी जरूरी है और कैपेसिटी होना भी जरूरी है। कैपेसिटी बिल्डिंग आप जब करेंगे तो उसकी जब कैपेसिटी अगर होगी तो कैपेसिटी बिल्डिंग आप कर सकते हैं। इस तरह मैंने आपको बताया कि हमारे ऊपर इस वक्त टांग के पूरे जिले का बोझ हमारे इसकी हॉस्पिटल के ऊपर है। आपका FR टांग, आपका अपर वजीरिस्तान, आपका लोअर वजीरिस्तान, आपका FR DI खान, आपका दराजिंदा, इवन जोब तक, बिजली की मरवत तक, इवन बकर से भी इस अस्पताल के ऊपर एक बर्डन बना हुआ है। तो पूरे सूबे में एक पॉलिसी बनाई गई थी कि जो हमारे BHUs हैं उनको इम्प्रूव करें, जब उनमें वो जो बेसिक इलाज वहां पे होगा तो वो लोग किसी और हॉस्पिटल में नहीं जाएंगे। THQ को इम्प्रूव करें ताकि THQ लेवल का इलाज वहीं पे हो, और उसके बाद जो डिवीजन हेडक्वार्टर है और DHQ है बाकी मरीज उसके अलावा जो उससे ऊपर के इलाज के लोग हैं उनके पास आए, तो तब अगर ये सारे के सारे बेहतर होंगे तो रश कम होगा। सबसे बड़ा मसला जो है वो यहाँ पर जो है वो इस रश का है। तो हमने टांग के अस्पताल को भी अपग्रेड कर दिया है, अपर लोअर वाले को भी कर दिया है, काम उसमें शुरू है, इस अस्पताल वाले को भी कर दिया है। जब ये सारे अस्पताल अपग्रेड हो जाएंगे वहां पर तो हमारे जो THQs है कराची का है, द्राबन का है, परोवा का है, पानपुर का है, पनियाला का है, तो ये सब जब इम्प्रूव हो जाएंगे तो यहाँ पे रश कम होगा। जब रश कम होगा तो फिर आपके पास अवेलेबिलिटी होगी कि आप अगले बंदे का इलाज करना चाहते हैं लेकिन आप करने के लिए आपके पास उतना वसाइल हो। और ज्यादा रश पे काम अभी हमारे 6 नए जो हमारे हैं वो माशाल्लाह हमने ऑपरेशन थिएटर बनाए हैं अभी मजीद। क्यों बनाए हैं? ताकि अगर डॉक्टर मौजूद भी है तो ऑपरेशन थिएटर होगा तो वो इलाज करेगा। अगर ऑपरेशन थिएटर कम होंगे और एक बंदे का ऑपरेशन हो रहा है तो अगले को वेट करना पड़ेगा, तो ज्यादा जब होंगे तो डॉक्टर जो है वो एक टाइम में ज्यादा लोग कर सकते हैं। इस तरह हम उस पर काम कर रहे हैं। कमियां जाहिर बात है बहुत ज्यादा थी, मसाइल बहुत ज्यादा थे, लेकिन 2013 आज 2025 तो उस पर कंपेरिजन करें और किसी के पास उस वक्त के अस्पताल के हालात हो और आज के हालात हो तो मैं कहूंगा दिन और रात का फर्क है। लेकिन दिन और रात के बाद फिर एक और सुबह भी होती है।
تو اس صبح کے لیے بھی ہمیں کام کرنا ہے کہ اس کے لیے دن اور رات کے فرق کے بعد اب جو آنے والی صبح ہے اس کے لیے بھی ہم اس پہ کام کر رہے ہیں، اور انشاءاللہ تمام چیزیں ڈی خان کی ضروریات تھی ہاسپٹلس کے حوالے سے، ہیلتھ کے حوالے سے، وہ 100% ہو چکی ہے. کچھ امپلیمنٹ ہو کے بن گئی ہے، کچھ ان پروسیس ہے. جب یہ ساری کی ساری مکمل ہو جائیں گی انشاءاللہ تو پھر کوئی بھی ایسی کمی نہیں ہوگی جس میں سوال میں اٹھا سکوں یا کوئی بھی اٹھا سکے کہ یہ چیز کمی کیوں ہے. پہلے چار وارڈ تھے، ان 4 وارڈوں میں ہم نے دیکھا کہ رش بن جاتا ہے تو ابھی اس کو ایکسٹینڈ کر دیا ہم نے، اس طرح ڈبل اور بنا دیا ہے. 110 بستر اب 110 تو پورا اسپتال بن گیا ایک طرح کا، ڈراما سینٹر سے اسپتال بن چکا ہے 110 بیڈس کا. لیکن اس میں بھی وہی مسائل آتے ہیں کہ رش چونکہ زیادہ ہے، اس رش کی وجہ سے ان کو اکوموڈیٹ کرنا مسئلہ بن جاتا ہے. باقی انہوں نے اپنی ایک کمیٹی بنا لی ہے کہ جو آپ کا کمپلینٹ صرف نہیں ہوگی، کمپلینٹ کو حل کرنے کے لیے بھی کمیٹی جو ہے باقاعدہ سفارشات دے گی، اور حل اگر نہیں ہوگی تو اس میں کوشچن بھی کرے گی، تو وہ کوئی بھی جو ہے اس میں کمپلینٹ کر سکتا ہے، اس کا بھی فالو اپ بھی کر سکتا ہے. باقی میری یہ ریکویسٹ ہوگی کہ آپ جو یہ میڈیا کے آپ لوگ ہیں، اسپیشلی یہ میڈیا کے لوگوں کو میں دیکھتا ہوں کہ آپ کو پہلے اسپتال میں بین کیا ہوا تھا، آپ کو اوپن کر دیے ہیں، ابھی بھی بین ہے سر. لیکن اس میں ایسی وجہ ہے، اب میں یہاں پہ کیا ہوں نا، میں نے سب کو کہا کہ اگر رہا ہو وارڈ کے اندر مریض ہوتے ہیں، وارڈ کے اندر میری کس سے بنتی ہے، میری کس سے نہیں بنتی. وہ وارڈ میں جا کر اگر ویڈیوز بنا کے اس لیے جا رہا ہے کہ اس کا مقصد یہ نہیں ہے کہ وہ اصلاح کرے، اس کا مقصد یہ ہے کوئی تنقید کرے، تو ایسے لوگ اسپتال کے لیے الاؤڈ نہیں ہے. کیونکہ یہاں پہ مریض آئے ہوتے ہیں، خواتین ہوتی ہیں، فیملیز ہوتی ہیں، وہ الاؤڈ نہیں ہے. تنقید کرنے کے لیے اور بڑے فورم ہے، وہاں پہ ہو سکتی ہے. اصلاح از ویلکم، بٹ ان ہاسپٹل بیکاز آف دا سچویشن آف دس پلیس، اس کے اندر تنقید کرنے کے لیے ہم لوگوں کو نہیں چھوڑ سکتے کہ وہ جائے اور وہ جا کر اپنے ساتھ ایک بندہ اٹھا کے لے آئے، اور پھر اسے کہے کہ جی یہ ہو گیا ہے، پھر میں اس کو دیکھوں، مجھے مینیجر صاحب سے فون پہ بات کروں تو مجھے بندہ ملا کے دیں گے جی یہ بندہ ہے، یہ تو تھا ہی نہیں مریض اس کا، میں اس وارڈ میں کھڑا ہوں اور یہ مریض پڑے ہیں، اور آپ ویڈیو کال پہ میں اکثر بات کرتا تھا سے کہ ویڈیو کال مجھے دکھائے کہ جی آپ کو دیکھ لیں کہ یہاں پہ ڈاکٹر بھی موجود ہے، سب کچھ موجود ہے. تو بات یہ ہے کہ میں تھوڑا میڈیا کو بھی ریکویسٹ کروں گا کہ پلیز پلے پازیٹیو رول، پازیٹیو رہے آپ لوگ. اگر میں ایک بندے کے اندر اس کی اچھی خوبی نکالنے کے لیے دیکھوں تو مجھے اچھی خوبی نظر آ جائے گی، اور ایک بہت ہی بہترین انسان کے اندر میں اس کی ایک خامی نکالنے پہ دیکھوں تو میں کوئی نہ کوئی خامی اس میں نکال لوں گا، کیونکہ مکمل تو اللہ کی ذات ہے. تو اس لیے تھوڑا سا یہ جو ایک سفر ہے لوگوں کی خدمت کرنے کا، اس میں جتنے بھی ستون ہیں، پلرز ہیں جو مختلف کام کر رہے ہیں، تو میڈیا از ون آف دیم، بٹ اٹ شوڈ بی فار اصلاح ناٹ فار تنقید. اب اصلاح میں بتانا چاہتا ہوں کہ میں نے کوئی پچھلے 1.5 سال میں کسی بندے کو یہ نہیں کرتے ہوئے دیکھا کہ وہ جا کے اسپتال کے وارڈوں کو دکھائے کہ یہ نیا آئی سی یو وارڈ ہے اور ہر آئی سی یو کے ہر بیڈ کے اوپر اسٹیٹ آف آرٹ مشینری لگی ہوئی ہے. اس کو کسی نے کور نہیں کیا. وہ کوئی رات کو لیٹ نائٹ 2 بجے 2 ویڈیو کی ویڈیو جو ہے نا بنا کے وہ بار بار چلا رہے ہوتے ہیں. تو یہ بھی زیادتی ہے، یہ زیادتی ہے. اس لیے آپ نے بیلنس رکھنا ہے. اسلام میں بھی ہے کہ بیلنس، اللہ تعالیٰ نے ہمیں بیلنس کے ساتھ جو تخلیق کیا ہے، اور ساتھ اسلام اور مسلمان ہونے کے بعد ہمیں کہا نا کہ 5 وقت نماز پڑھو. تو 50 آدمی کیا سکتا تھا، ہم پابند تھے. وہ ہمارا خالق اور مالک ہے. 5 وقت کیوں کا ہے؟ کیونکہ بیلنس رکھا ہے، اس نے ہر چیز میں بیلنس رکھا ہے. اس لیے کوئی بھی بندہ کسی بھی شعبے میں اگر ہے تو وہ بیلنس رکھے. کسی کی ذاتی محبت میں، اپنی ذاتی کسی کے ساتھ کسی ذاتی اختلاف میں، کم از کم ان چیزوں کے اوپر جو ہم پالیٹکس کرتے ہیں، چیزیں کرتے ہیں، ان کو اوائڈ کرنا چاہیے. اصل میں 600 بیڈ ہے، بجٹ مل رہا ہے 250 کے حساب سے. 600 بیڈ کے اوپر بھی سرپلس اور لوگ بھی آ رہے ہیں، تو اس بجٹ کے اندر ظاہری بات کی میڈیسن اویلیبل ہے تو وہی دے سکتے ہیں. اس لیے آپ بجٹ کو بڑھانے کے لیے جتنے بیڈ تھے اس کے بعد اسپتال کنورٹ ہو گیا ہے. تو انشاءاللہ اس مہینے کے اینڈ تک بجٹ وہ شروع ہو جائے گا، پھر وہ کمی بھی انشاءاللہ پوری ہو جائے گی. باقی جو صحت کی سہولیات